मुझ जैसी औरतों में तो हड्डियों की जगह मशीनरी पुर्जे होने चाहिए थे। सारा दिन और रात भी काम करने में लगा देती, जिस्म का एक एक हिस्सा दर्द करने लगता, मगर ना तो सास के काम खत्म होते और ना ही शोहर के ताने। जब भी घर आता बस एक ही बात कहता, ये सारा दिन तुम करती क्या रही हो, बिस्तर तोड़ती रहती हो। जब भी आओ ना मेरे कपड़े इस्त्री होते हैं और कमरा भी बिखरा पड़ा होता है। दिल तो चाहता है कि मुंह फाड़ कर जवाब दूं, तुम्हारी माँ ने मुझे नुकरानी जो बना रखा है, अपना कोई काम करने का वक्त मिलेगा तो करूंगी ना। मुश्किल से अपना अलग कमरा ही नसीब हुआ था यहाँ। सुबह उठती तो शोहर बच्चों को नाश्ता बनाकर सास के घर की सफाई शुरू कर देती। निचला पोर्शन साफ करके जब थक हार कर बैठने लगती तो बड़ी नंद की कॉल आ जाती, ए अम्मा जरा नरगस को भेजना मेरी तरफ, मेरी तो कमर टूट गई है सारे काम करके। घर में पेंट करवा रही हूँ तो जरा काम बढ़ गया है। अभी बैठे हुए 1 मिनट भी ना हुआ था कि इसी पल सास के कहने पर चादर ओढ़ी और नंद के हाथ चली गई। सामने पड़ा हुआ कचरा देखकर एक पल को तो मेरा सर चकराया था। जानती थी ये सारा कचरा मैंने ही समेटना है। नंद तो अब महारानी बनकर बैठ जाएगी एक तरफ। हुआ भी यही, मेरे आने की देर थी। चादर भी ना उतारी कि मेरे हाथ में झाड़ू पोंछा थमा कर बोली, इस कोने से शुरू करो और एक जरा भी मिट्टी का नजर ना आए। मैं बस एक सांस आज करके काम में लगी रही। शाम तक मेरी कमर टूट चुकी थी, वजूद का एक एक हिस्सा दर्द कर रहा था। फिर ख्याल आया अभी तो घर जाकर खाना भी बनाना है। मुश्किल से नंद से जान छुड़वाई और दौड़ी दौड़ी अपने घर आकर सांस लिया। सामने देखा तो नादिर घर आ चुका था। बच्चे तो अलग रो पीट कर हलकान हो रहे थे। इन्हें रोता देखकर इनके पास गई तो कहने लगे सुबह से कुछ नहीं खाया। शोहर जो अभी अभी काम से आया था, बच्चों के मुंह से ये सुना तो चीख उठा, क्यों मेरे बच्चों को भूखा रखा हुआ है तुमने? कहाँ घूमती फिरती रही सारा दिन? घर में कभी बैठी भी हो? सास तो एक तरफ खिसक गई थी, जबकि शोहर मेरी सुने बगैर मुझ पर चीखे जा रहा था। आखिर को तकली हारी आई, एक घूंट भी पानी का हलक से नीचे नहीं उतारा था और इसी पल खाना बनाने में लग गई। बच्चों का रोना अलग, शोहर कमरे में गया तो कमरा यूं ही बिखरा पड़ा देखकर अलग मुझ पर बरस रहा था। वही अजर का घिसा पटा जुमला कि तुम घर में करती ही क्या हो, ना बच्चों को खाना दिया ना ही घर समेटा। मैंने अफसुर्दगी से सास की जानिब देखा कि भाई कुछ तो मेरे हक में बोल दो, मगर ना जी, वो तो मीठा पान चुबाती बैठी रह गई। इन पर तो मुझे शदीद गुस्सा भी आया था, क्योंकि मेरी गैर मौजूदगी में मेरे बच्चों को खाना भी नहीं दे पाई थी। खाना बनाकर सबको खिलाने के बाद अपने पोर्शन की सफाई करते करते रात के 12 बज चुके थे। वजूद दर्द से चूर था। एक पेन किलर खाई और सोने के लिए लेट चुकी थी। मेरे भी क्या जिंदगी थी। माजी की तरफ ध्यान गया तो अपनी हालत पर खुद ही अफसोस करने लगी। कितने ऊंचे ख्वाब देखा करती थी, बिल्कुल शहजादियों जैसे। अम्मा से कहा करती थी, खुदा ने मुझे गरीब घर में पैदा तो कर दिया, अब्बा भी बस गुजारे लायक ही मुझसे प्यार करता है और भाई को तो सिवाय लड़ाई के और कुछ सूझता ही नहीं। मगर तू अब मेरी शादी किसी ऊंचे महलू जैसे घर में करवाना, मुझसे नहीं देखी जाती अब ससुराल में भी गुर्बत। मैट्रिक तक तालीम हासिल ही इसीलिए की कि कोई पढ़ा लिखा गबरू जवान लड़का डालू में कमाने वाला मुझे मिल जाए। खैर बस एक ठंडा सांस ही हाथ करके रह गई। क्या सोचा था और क्या मिला था? मुझसे 12 साल बड़ा आधा गंजा सांवला शोहर और फिर 4 बच्चे जो इसी जैसे थे। मुझ पर तो एक भी नहीं गया था। वही इसकी तंग नजरी और अपनी माँ की जी हजूरी। कंजूस इतना था कि चाय में गिरी मक्खी को बड़ी ही नफासत से निकाल कर पूरी चाय गटक जाया करता था। आज तक प्यार से बात नहीं की थी मुझसे, जब बोला था आग ही उगला था। मगर हाँ, बच्चे 4 खुशी खुशी पैदा कर लिए थे, मगर अब इनके खर्चे देखकर आए रोज शोर मचाता फिरता था। मैं तो जैसे इन उलझनों में फंस कर ही रह चुकी थी। सुबह उठी तो भाग भाग कर नाश्ता बनाया, क्योंकि बच्चे और शोहर काम से लेट हो चुके थे। शोहर गालियों पर गालियां दिए जा रहा था और मैं बड़बड़ाती भाग भाग कर नाश्ता बना रही थी। मगर मजाल है जो मेरी खट्टी कट्टी सास अपनी नशिस्त से उठकर हाथ बटाने के लिए आई हो। सबको नाश्ता करवाकर अच्छी खासी बेइज्जती करवाने के बाद जब मैंने खुद खाना शुरू किया तो मोबाइल पर रिंगटोन बजी। मोबाइल पास ही था, जब उठाकर देखा तो नादिया का नाम जगमगाया। ये तो मेरी पक्की सहेली थी, मेरे मेके के पड़ोस में ही रहती थी। कितने माह गुजर गए थे, इस भागती जिंदगी में एक बार भी कॉल करके हाल अहवाल नहीं पूछ पाई थी। अम्मा लोगों का फोन कान से लगाया तो दूसरी जानब से आवाज काफी बेचैन कर देने वाली थी। फिर जो बात मुझे नादिया ने बताई वो सुनकर मेरे हाथ से नवाला छूट कर गिर चुका था। मैं साकत सी बैठी इसका एक एक हरफ सुन रही थी। मेरे दिमाग में आंधियां चलने लगी थी। आहिर भाई ऐसा कैसे कर सकता था?
वो इस हद तक गिर भी कैसे सकता था कि अपनी ही माँ के साथ मैं सटपटा कर सर पकड़कर बैठ गई। मेरा दिमाग मऊ हो चुका था। क्या पहले मेरी जिंदगी कम अजाब थी जो एक और मसले ने मुझे घेर लिया था। मुझे भाई पर शदीद गुस्सा आया था। मुझे यूं बैठा देखकर मेरी भारी भरकम वजूद रखने वाली सास अपनी लाठी टेकती हुई पहुंची और कहने लगी, क्यों भाई नरगस, क्या सकते में आ गई हो? उठकर काम वाम नहीं करना क्या? मैंने सास की जानिब देखा तो मेरी आंखों में आंसू थे। मुझे रोता देखकर वो सवाल करने लगी तो बस मुख्तसिर अंदाज में इतना ही बताया कि मुझे अम्मा की तरफ जाना है। सास की भवें उचके और फौरन बोली कि हरगिज नहीं, तुम वहां चली गई तो इस घर का काम कौन करेगा? अभी तो सुगरा के यहाँ भी तुमने जाना है। सास की बात सुनकर मैं गुंग रह गई, मगर इस पर मुझे मेरी माँ की फिक्र थी। मैंने सास की एक ना सुनी और फौरन सब कुछ वहीं छोड़कर अम्मा के यहाँ जाने के लिए निकल गई। आधे घंटे बाद जब मैके पहुंची तो सामने का मंजर देखकर मेरा दिल दहल गया। मेरी आंखों में आंसू उमड़े थे। अम्मा सहन में ही दीवार के साथ टेक लगाए हुए बैठी रो रही थी। इसके हाथ और पैरों पर सुर्ख निशान बने थे और चेहरे पर भी नील थे। इसके होंठ फट चुके थे और इन पर खून सूख चुका था। मैं भागकर अम्मा के पास गई और जाकर इससे लिपट गई। मुझे अपने पास देखकर अम्मा भी खुद पर काबू ना रख सकी और फूट फूट कर रोने लगी। आज कितने माह बाद मैं अम्मा को देख रही थी और वो भी इस हालत में कि वो तशद्दुद का शिकार हो चुकी थी। माँ के गले लगकर मैं अंदर छुपा सारा कर्ब और तकलीफ तो जैसे ताज़ा ही हो गई। मुझे भी अपने गम और जख्म याद आने लगे जिन्हें मैं ससुराल में हंस हंस कर टालते हुए सह रही थी। कितनी ही देर हम माँ बेटी सीने से लगी रोती रहीं। नादिया ने सच ही कहा था कि मेरी माँ पर तशद्दुद किया जा रहा है और इसे मारने वाला भी कोई और नहीं बल्कि इसका सगा बेटा यानी मेरा भाई है। मैं माँ से अलग हुई तो तब तक हमारी आवाजें सुनकर मेरा भाई जो मुझसे 3 साल छोटा था वहां चला आया और गुस्से से कहने लगा, तू किससे पूछकर यहाँ आई है? क्या तुझे तेरे घर में सुकून नहीं? चल अब आ ही गई है तो इस बुढ़िया को अपने साथ ले जा और निकल मेरे घर से। कितने ही माह बाद आज भाई की दहलीज पर कदम रखा था, मगर इसने तो मुझे देखते ही इस लहजे में बात की थी कि मेरी सारी पुरइत्मादी हवा हो गई। मैंने भाई को देखा और गुस्से से चिंगाड़ कर बोली, आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई माँ पर हाथ उठाने की? एक बार भी तुम्हारा दिल नहीं कंपा? ये माँ है तुम्हारी जिसने तुम्हें जन्म दिया, इस दुनिया में लाया, सिर्फ इसलिए कि तुम इस उम्र में पहुंचकर इसी माँ पर हाथ उठा दो। मगर अगले ही पल भाई मुझसे भी बुलंद आवाज में बोला, अबे ए नरगस, जुबान बंद कर। मैंने नहीं कहा था इसे कि मुझे जन्म दे। मेरा इस दुनिया में आना लिखा था तो मैं आ गया। ये बुढ़िया जिसे तू मेरी माँ कहती है हर वक्त मेरा सर खाती रहती है, कभी ये खा लो कभी वो खा लो। बेटा सिगरेट ना पियो, तुम्हारे आवारा दोस्त कार क्यों लाए, इनसे दोस्ती तोड़ो, रात देर तक बाहर ना रहा करो। मुझे ये सब बिल्कुल नहीं पसंद और ना ही इसका वजूद इस घर में चाहिए। अब ले जाओ इसे अपने साथ, नहीं रखना इसको अपने घर में। अब मैंने भाई की बातें सुनी तो दिल चाहा इसका मुंह नोच लूं, मगर इसकी किस्मत पर अफसोस ही कर सकी। कम वक्त माँ की भी इज्जत मुकाम नहीं पहचान सका। अम्मा बमुश्किल उठकर मेरे पास आई और कहने लगी, नरगिस बेटी, मुझे इस जैसी औलाद के साथ रहना ही नहीं, तू मुझे अपने साथ अपने घर ले चल। जब माँ का साया सर से हटेगा तब इसको पता चलेगा कि आखिर माँ होती क्या है। मेरी माँ मुझ पर बोझ हरगिज न थी। मैंने भाई को अच्छी खासी बातें सुनाई और अम्मा को अपने साथ लेकर घर जाने लगी। अजीब ही दरिंदा बन बैठा था मेरा भाई। मैंने अम्मा को अपने साथ लगाया और इसे हौसला देते हुए बोली कि तू फिक्र ना कर, तू अब आइंदा से मेरे साथ रहेगी और हम दोनों माँ बेटी बहुत खुश रहेंगी। देखना तेरे नवासे नवासियां तुझे देखकर कितना खुश होंगे। मेरी अम्मी का वजूद जख्मों से चूर था। मैंने पर्स में देखा तो 500 रुपए पड़े थे। मैंने रिक्शा एक जगह रुकवाया और माँ के जख्मों के लिए दवा लाई। मुझे भाई पर गुस्सा आ रहा था, दिल में इसे मलामत कर रही थी। आखिर कैसे वो इस हद तक भी गिर गया था। घर पहुंचते पहुंचते शाम हो चुकी थी और नादिर के आने का भी वक्त हो चुका था। मुझे अब घर की फिक्र सताने लगी थी। मुझे याद था कि मैं खाने की मेज पर नाश्ता यूं ही छोड़कर आई थी और सारा सामान भी वैसा ही बिखरा पड़ा था। अब यकीनन सास ने एक काम को भी हाथ नहीं लगाया होगा और अब एक बार फिर मुझे ही जाकर वो सब करना पड़ेगा। मगर खैर यही तो जिंदगी थी मेरी। मैंने अपनी माँ के साथ अपने घर में जब कदम रखा तो सामने नादिर बपरा हुआ खड़ा था और बार बार घड़ी को देख रहा था जैसे मेरा ही इंतजार कर रहा था। मेरे बच्चे भी ऐसे बैठे थे गोया इनको सांप सूंघ गया हो। ऐसे लगता था जैसे शोहर ने इन्हें अच्छा खासा डांट टपट कर मारा। सास यूं ही अपनी नशीस पर विराजमान बैठी थी जैसे मैं घर में नहीं बल्कि किसी अदालत में दाखिल हो गई हूँ। नादिर ने मुझे देखा तो फौरन मुझ पर
چڑھ دوڑا اور غصے سے کہنے لگا کہ کیا طریقہ ہے نرگس، تم گھر کے سارے کام چھوڑ کر کہاں چلی گئی تھی؟ میرے ساتھ میری ماں موجود تھی، مگر میرا شوہر تو اپنی ساس کو بالکل ہی نظر انداز کر چکا تھا۔ میں نے نادر کو ذرا آواز دھیمی کرنے کا اشارہ کیا اور پھر فوراً کہنے لگی کہ میں اپنی ماں کی طرف چلی گئی تھی۔ اس کے بعد جو بھی ماجرا تھا میں نے سب کچھ انہیں بتایا۔ تب تک میری ماں جو تھک چکی تھی چلتی ہوئی صوفے پر بیٹھنے لگی۔ ابھی وہ بیٹھی بھی نہ تھی کہ میرے شوہر نے زناٹے دار تھپڑ میرے منہ پر مار دیا۔ میں گرتے گرتے بچی تھی۔ شوہر کہنے لگا کہ تم نے کس سے پوچھ کر کس کی اجازت سے اپنی ماں کو میرے گھر لایا ہے؟ مجھ سے پوچھ تو لیتی، کیا میں اس کا بوجھ اٹھا سکتا ہوں؟ کیا تم نے مجھ سے اجازت طلب کی؟ مجھ سے تو تمہارا اور تمہارے ان 4 بچوں کا خرچہ مشکل سے پورا ہو رہا ہے، اب کیا میں اس کو بھی پالتا پھروں گا؟ بیمار بڑھیا زخموں سے چور ہمارے گھر لے آئی ہو، کل کو مر مرا گئی تو سب خرچہ مجھ پر آئے گا، اور پھر سوئیں کل 40 ماہ کے الگ خرچے مجھ اکیلے کو پورے کرنا پڑیں گے۔ شوہر کے منہ سے جب یہ سنا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو چکے تھے۔ وہ تو جیتے جاگتے انسان کے 40 میں تک پہنچ چکے تھے۔ میری ماں شرمندگی سے سر جھکائے کھڑی تھی، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ آگے بڑھ کر کہنے لگی، بیٹا میں معذرت خواہ ہوں، تمہیں اگر اچھا نہیں لگا تو میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ میں امی کو منع کرتی رہ گئی، مگر نادر فوراً سر جھٹک کر بولا کہ یہی بہتر ہے، ورنہ میں نرگس کو طلاق دے دوں گا، پھر پالتی پھرے گی اپنے 4 بچوں کو بھی اور اپنی ماں کو بھی۔ میری ماں تو تڑپ اٹھی تھی اور اپنے ہاتھ نفی میں ہلاتے ہوئے بولی کہ نہیں نہیں، تم یہ ظلم مت کرنا، میں ہی چلی جاتی ہوں۔ میں نے اپنے آپ کو بمشکل اس فیصلے پر راضی کیا اور اپنی بے بسی پر میری آنکھوں سے آنسو نکلے تھے۔ میں تو اپنی ماں کا بھی خیال نہ رکھ سکتی تھی۔ میں نے الٹے قدموں واپس جا کر اپنی ماں کو بائی کی دہلیز تک لایا۔ میں نے دوبارہ دروازے پر دستک دی تو بائی نے دروازہ کھول دیا۔ ہمیں دیکھ کر اس کے چہرے پر ناگواری تھی۔ میں اماں کو گھر کے اندر لائی اور بائی سے کہنے لگی کہ اب اماں تمہیں کسی چیز سے نہیں روکے گی، تم جو چاہو کرو، جب چاہو گھر آؤ، تمہیں کچھ بھی نہیں کہے گی، بلکہ گھر کے کونے میں پڑی رہے گی۔ بس اتنا احسان کرنا کہ ماں کو 2 وقت کا کھانا دے دیا کرنا، اگر وہ بھی نہ بن پڑے تو میں نادیہ کو کہہ جاؤں گی، وہی کھانا دے دیا کریں گی۔ بھائی غصے سے بڑبڑاتا رہا اور میں اپنی بے بسی پر روتی آنسو چھپاتی اماں سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگی تھی۔ میں تو بے بس تھی، آخر کرتی بھی کیا؟ شادی کے بعد اتنے سالوں تک میں اس قدر نہ روئی تھی جتنا آج مجھے اپنے شوہر سے نفرت محسوس ہوئی تھی۔ اگر ماں کو ساتھ رکھتی تو گھر ٹوٹ جاتا، لیکن ماں کو بائی کے پاس چھوڑ کر الگ بے چینی دل میں سما رہی تھی۔ میرا شوہر اس ساس یہاں تک کے بچے بھی گہری نیند سو رہے تھے، جبکہ میں تنہا بیٹھی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ مجھے بار بار اماں کا وہ زخمی چہرہ یاد آ رہا تھا، ان کے وجود پر موجود نیل اور زخم کے نشان مجھے تڑپا رہے تھے۔ آخر میں کیوں تھی اتنی بے بس؟ کیوں میرے شوہر کو میری ماں کی تکلیف نظر نہ آئی تھی؟ کتنا کھا لیتی وہ میرے شوہر کا، صرف 1 عدد روٹی، وہ بھی میری ماں کو اپنے ہی حصے کی دے دیتی، مگر کیوں یہ دنیا اس قدر سخت دل ہو چکی تھی کہ انہیں کسی کا درد ہی نظر نہ آتا تھا۔ میں شوہر اور ساس سے کیا گلہ کرتی جب میرا اپنا بھائی میری ماں کا بیٹا ہی ان کا سگا نہ بن سکا تھا۔ وہ ساری رات میری یوں ہی بے چین گزری، مجھے ایک پل کو بھی سکون نہ آیا تھا۔ نہ جانے بھائی نے اماں کو کچھ کھانے کے لیے دیا بھی ہوگا یا نہیں، کہیں وہ دوبارہ ماں پر ہاتھ نہ اٹھا لے۔ جو ایک دفعہ اٹھا سکتا ہے وہ دوبارہ بھی اٹھا سکتا تھا۔ صبح ہوئی تو ساری رات جاگنے کی وجہ سے میری آنکھ نہ کھلی۔ شوہر نے تو آج مجھے سوئے ہوئے ہی بستر سے گھسیٹ کر فرش پر گرا دیا تھا۔ میں نیند میں تھی، منہ کے بل فرش پر گری تو ناک پر شدید درد کی ٹیس اٹھی، یوں لگتا تھا ناک کی ہڈی ٹوٹ چکی ہو۔ خون کی فوار ناک سے نکل کر میری گردن تک جا رہی تھی۔ میں نے ایک نظر شوہر پر ڈالی اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے فوراً اپنی ناک سے بہتا خون صاف کیا اور گہرے سانس سانس کرنے لگی۔ آخر کب تک میں سہتی شوہر کا ظلم اور بھائی کا وہ انداز؟ اب مزید خاموش رہنا میرے لیے مشکل ہو چکا تھا۔ کب تک پردہ ڈالتی میں ان کی تمام تر کرتوتوں پر؟ انہوں نے تو بالکل ہی مجھے کمزور سمجھ دیا تھا۔ میں سب سے محبت اور ان کی عزت کیا کرتی تھی، ان کو اپنی عزت سمجھ کر کسی کو کچھ نہ بتاتی، ورنہ اس میں اپنی ہی بے عزتی ہوتی، مگر شاید اب بات حد سے نکل چکی تھی۔ میں نے جلدی سے کھانا بنایا اور بچوں کو ناشتہ کروا کر اسکول بھیجا۔ شوہر بھی وہاں سے جا چکا تھا۔ میں بالکل خاموش تھی اور میرے چہرے پر کوئی تاثر نہ تھا۔ ساس بار بار مجھے گھور کر دیکھ کر مجھ سے بات کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر میں نے اسے خاطر میں نہ لایا۔ سارا کام میں نے جلدی جلدی نپٹایا اور پھر گھر سے باہر جانے لگی۔ ساس نے پوچھا تو ایک مستحکم انداز میں جواب دیا کہ اپنی ماں کو لینے جا رہی ہوں۔ میرا انداز یہ تھا کہ ساس لاجواب ہو گئی۔ میں اپنے میکے پہنچی تو ایک ہی خیال آیا
نہ جانے اندر کا منظر کیسا ہوگا۔ یہ سوچتے ہوئے ایک پل کو میرا وجود لرزا تھا، مگر نہیں، اب مزید نہیں۔ میں نے ایک گہری سانس ہار کی اور اپنی پر اعتمادی بحال کر کے جو ہی اندر قدم رکھا تو سامنے کا منظر مجھے ہلا چکا تھا۔ بھائی ڈنڈے سے اماں کو مار رہا تھا اور کہہ رہا تھا، کم بخت بڑھیا، تو مرتی کیوں نہیں؟ کیوں میری زندگی عذاب بنا رکھی ہے؟ تیری شکل دیکھ کر ہی مجھے نفرت ہونے لگتی ہے۔ تیری بیٹی بھی تجھے یہاں چھوڑ کر چلی گئی، اب تو میری زندگی چھوڑ۔ اماں درد سے چلا رہی تھی۔ میں آگے بڑھی اور بھائی کو گریبان سے پکڑ کر اس کے منہ پر زناٹے دار تھپڑ مار دیے۔ وہ تھپڑ کھا کر بکھلا چکا تھا اور میں نے وہی ڈنڈا اٹھا کر اسے مارنا شروع کر دیا۔ میں اسے اندھا دھند مار رہی تھی اور وہ گالیاں بکتا ہوا خود کو مجھ سے چھڑوانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر میں نے جب ڈنڈا اس کے سر میں مارا تو بیچارہ بے ہوش ہو گیا۔ جب اسے اپنی ماں کی عزت نہ تھی تو میں کیوں اس کے بھائی ہونے کا لحاظ کرتی؟ جب اسے ہوش آیا تو اس کے ہاتھ میں ہتھ کڑی تھی۔ اماں اور میں سامنے ہی بیٹھی تھی۔ اس کے سرہانے پولیس کانسٹیبل کھڑے تھے۔ وہ بکھلا کر ہماری جانب دیکھنے لگا اور میں اسے ایک طنزیہ مسکراہٹ دکھاتی ہوئی ایک اور زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر مارتے ہوئے بولی کہ تم جیسے لوگوں کے ساتھ بالکل یہی انجام ہونا چاہیے۔ تم نے تو بالکل ہی کمزور سمجھ رکھا ہے۔ جب تمہارے دل میں ہمارے لیے محبت اور احترام نہیں تو پھر ہم تم جیسے ناسور کی کیوں کر عزت کریں؟ بھائی تو رونے ہی لگا اور خود کو چھڑوانے لگا، مگر پولیس کانسٹیبل اسے اپنے ساتھ لے جا چکے تھے۔ میں نے اماں کو اپنے ساتھ لیا اور اپنے گھر لے جانے لگی اور ان سے کہا کہ اب جب تک تم ٹھیک نہیں ہو جاتی میرے ساتھ رہو گی۔ اماں کہنے لگی کہ تمہارا شوہر غصہ کرے گا، مگر میں نے اماں کی ایک نہ سنی اور ماں کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے آئی۔ گھر پہنچی تو شوہر پہلے سے ہی گھر موجود تھا، ساس بھی تھی، مگر میرا انداز دیکھ کر دونوں کھٹک گئے تھے۔ آج پھر میری ماں کو ساتھ دے کر شوہر کے چہرے پر ناگواری آئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا میں نے انہیں سب کچھ بتا دیا اور اپنے بھائی کے خلاف درج کی گئی FIR بھی دکھائی اور کہا اب اگر میرے یا میری ماں کے ساتھ کسی نے بھی کچھ غلط کیا تو میں خاموش نہیں بیٹھوں گی۔ مجھے بھی پورا حق حاصل ہے کہ میں اپنے حق کے لیے آواز اٹھا سکوں۔ اور پھر پاکستانی پولیس کو تو آپ جانتے ہی ہیں، جب گناہ قبول کروانے کی باری آئے تو بے گناہ سے بھی قصور نکلوا ہی لیتے ہیں۔ میرا انداز دیکھ کر شوہر گھبرا چکا تھا۔ ظاہر سی بات ہے، جو عورت اپنے بھائی کو پولیس کے حوالے کروا سکتی تھی وہ اپنے شوہر کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے نہ کروا سکتی تھی۔ اس روز کے بعد سے میرے شوہر کا رویہ میرے ساتھ ٹھیک ہو گیا اور میری ماں کی عزت کرنے لگے۔ چند ماہ بعد بھائی رہا ہوا تو اچھی خاصی پٹائی لگنے کی وجہ سے اب اس کا دماغ ٹھکانے پر آ چکا تھا۔ ہمارے ہاں آیا اور ماں کے پیروں میں گر کر معافی مانگی۔ اماں نے اسے معاف کر دیا اور وہ ماں کو لے کر گھر چلا گیا۔ میں خوش تھی اور دل ہی دل میں دعا کرتی رہی کہ اب بس سب کچھ ایسا ہی ٹھیک رہے۔ ہم تو خود کو کمزور سمجھتے ہیں، بلا وجہ ظالموں کے سامنے دب جاتے ہیں، لیکن اگر عورت اپنے حق کے لیے آواز اٹھائے تو یہ ایسے ظلم کرنے والے مرد ہو یا عورت کبھی ہم پر حاوی نہیں ہو سکتے۔ بس خود میں خود اعتمادی لائیں، عزت سب کی کریں، مگر دوسروں کو عزت دیتے دیتے یہ مت بھول جائیں کہ آپ بھی عزت نفس رکھتے ہیں۔